बैरिस्टर आमिर हसन साहब, योर ओपिनियन सर। बहुत शुक्रिया जी। देखिए, बहुत सी बातों से तो बल्कि बहुत खूबसूरत बातें की हैं मशीकी साहब ने। देखिए, ये जो जंग थी अब उसके नतीजे सबके सामने आ रहे हैं। जब भी कोई सुपर पावर कोई मुल्क बनता है, उभरता है, उस वक्त उसकी पॉलिसीज के साथ दुनिया में बहुत से ममालिक साथ होते हैं। और जब कोई सुपर पावर गिर रही होती है, मादूम हो रही होती है, खत्म हो रही होती है, तो वो अपने इत्तेहादियों को भी खोने लगती है। अब पूरी दुनिया में अमेरिका के साथ अगर कोई खड़ा है तो इजराइल है, लेकिन इससे मैं और खूबसूरत तरीके से अगर इस फिक्रे को रखूं तो इजराइल के साथ अगर कोई खड़ा है तो वो अमेरिका है। यही अमेरिका की वो खराबी की बुनियाद है जो शुरू हुई है। तो प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक तरह से अमेरिका को बतौर सुपर पावर जितना नुकसान पहुंचाया है शायद किसी प्रेसिडेंट ने कम पहुंचाया हो। दूसरी बात यह है कि किसी मुल्क के ऊपर जारियत करने के बाद अगर आप समझें कि आप उन्हें बताएंगे कि वो दहशतगर्द हैं, गद्दार हैं, तो तारीख तो ऐसे फैसले नहीं करती है। तारीख अपने फैसले खुद करती है। वो जारे का फैसला उसकी जारियत के तहत करती है और किसी के गद्दार होने का या किसी के शहीद होने का फैसला उसकी कुर्बानी के तहत करती है। भले एक वक्त में लाखों लोग एक तरफ हो और चंद लोग एक तरफ हो, और इसका सबसे बड़ा इस्तियारा करबला है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो हुआ, जो हो रहा है, वो तो अब नजर आ रहा है। अच्छा, ये अब ट्रंप निकलना चाह रहे हैं जंग से, और जंग से फाते बन के निकलना चाह रहे हैं जाके, ताकि वो जो एक आपका जोम है, जो एक आपका दबदबा है, वो कायम रहे दुनिया के ऊपर, जो कि अब दुनिया उसे देख रही है और उस तरह कायम नहीं है। इसके अंदर मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान ने बड़ा एक हिकमत के साथ बड़ा अच्छा रोल प्ले किया है और इसमें वो थका नहीं है। जब भी आपको कहीं सुलह करवानी हो और फिर ऐसी सुलह ऐसी दो हुकूमतों के दरमियान, रियासतों के दरमियान या सिविलाइजेशन के दरमियान के जिनके दरमियान सुलह ना रही हो और 50 साल से वो एक दूसरे के करीब ना बैठे हो, तो उनके दरमियान तो फिर आपको एक इस्तकामत चाहिए होती है, सब्र चाहिए होता है, जो पाकिस्तान की क़यादत जिसका मुजाहरा कर रही है। ईद के बाद आप भी समझते हैं डील हो जाएगी? ईद के बाद इस्लामाबाद में डील हो जाएगी? अल्लाह पाक करे जी। बहुत हद तक ये चीजें कब नजर आ रही है कि बहुत से मामला, तब ये इंटीरियर मिनिस्टर का जाके 3 दिन रहना, अब दोबारा जाना, और प्रेसिडेंट ट्रंप का ट्वीट के जरिए कहना कि फलां फलां मुल्क के सरबराहों ने मेरे से दरख्वास्त की और मैंने ये रोक दिया, तो उसमें एक चीज तो वाज़ेह हो गई कि ना सऊदिया ईरान पे अटैक चाह रहा है, ना यूएई अटैक चाह रहा है, ना कतर चाह रहा है, और पाकिस्तान तो नहीं चाह रहा। तो ये चीजें, और तुर्की भी नहीं चाह रहा। मेरे ख्याल से जो मोहसिन नकवी साहब की पासदाराने इंकलाब के चीफ के साथ वहां पे मुलाकात हुई है, ये भी एक अहम चीज है कि ताकत का इस वक्त जो तवाजुन है वो भी फौज की तरफ है, क्योंकि उन्होंने एक बड़ी दलेरी से ये जंग लड़ी है। और क्योंकि सुप्रीम लीडर जो हैं वो भी मंजर आम पे नहीं है, तो सियासी से ज्यादा जो पासदाराने इंकलाब है उनके हाथ में ये चीज है। तो मैं समझता हूं उन तक पहुंचना और उनसे मुज़ाकरत तक जाना और वहां से मुसवदे के आना, इस चीज की कामयाबी होगी कि अब कोई रिजल्ट की तरफ जाए। आमीन। अमजद अली खान नियाजी साहब, सर आज हम देखते हैं कि अमेरिका एक और रजीम चेंज का खुल के ऐलान कर रहा है। पहले रजीम चेंज बड़ी खामोशी से होती थी, अब रजीम चेंज बड़े खुल के होती है। मुल्कों के सदूर को, प्राइम मिनिस्टर को उनके घर से फैमिली के साथ किडनैप कर लेता है, कोई दुनिया कुछ नहीं कर पाती है। आपकी नज़र में अमेरिका का आज हाल, दुनिया किस तरफ जा रही है, और क्यूबा का रजीम चेंज ऑन द कार्ड्स आ चुका है, इसको आप कैसे देखते हैं? अमजद अली खान नियाजी साहब। जतोई जो इदारा बनाया गया था यूएनओ का, मेरे ख्याल में वो अपनी आज अफादियत जो है वो खो चुका है। वो बल्कि अब तो ये कानून सामने आ चुका है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस, ताकत के जोर पे जिस मुल्क। सर आपको याद दिलाऊं, प्यूटन और जी जिनपिंग की मुलाकात में ये बात जी जिनपिंग ने की थी कि जंगल का कानून नहीं चलेगा। बस वही, अब जंगल का कानून जो है वो लागू हो चुका है पूरी दुनिया में कि आपके पास जो है वो एटम बम है, आपके पास हथियार हैं, आपके पास नेवी है, तो आप किसी भी मुल्क के जो है वो चाहे उसके मिनरल्स हो, चाहे उसका तेल हो, उस पर कब्जा कर लो और फिर एक लाखों लोगों को जो है वो मौत के घाट उतार दो। आपने अगर देखो अफगानिस्तान की जंग हो या इराक की जंग हो या लीबिया की जंग हो, जिसमें आपने देखा होगा कि कई मिलियंस लोग जो है मर गए। अभी आपने गजा के अंदर देखा होगा कि जहां इंसान उड़ते हुए आपको नजर आए,
تو یقیناً یہ بہت تکلیف دہ. ابھی کل آج ہی کی بات ہے کہ اب پوری دنیا میں شور مچا ہوا ہے کہ اسرائیل نے جو وہاں پہ جو ہیومن رائٹس کے جو ایکٹیوسٹ تھے جو ان کے اوپر جو آج حملہ کیا ہے جی ہاں سر، اس اور پہ جس بات کروں بری میں طرح ان کو زخمی کیا ہے وہ بھی آپ کے سامنے سر. مثال ہے. افغانستان لیکن کے ایک اندر بھی بات قحط سالی شروع ہو گئی ہے. میری ایک اور بات سمجھنے کی ہے کہ آج بذات خود امریکہ کے اندر جو ٹرمپ انتظامیہ ہے اس کے خلاف بھی مزاحمت شروع ہو چکی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ سینٹ کے اندر جو ہے وہ پریزیڈنٹ کے اختیارات کم کرنے کے حوالے سے آلریڈی جو تحریک پیش ہوئی تھی، قرارداد منظور ہوئی ہے اور وہ پاس بھی ہوئی ہے، اور اکثریت نے اب یہ مطالبہ کیا کہ صدر کے اختیارات کو کم کیا جائے. ایون جنگ رکوانے کے بھی جو قرارداد آئی تھی وہ 50-50 سے ویٹو ہوئی ہے. جو ٹرمپ نے ووٹ لیے تھے وہ جنگوں کے خاتمے کے اوپر لیے تھے، لیکن آج وہ جس طرف جا رہا ہے وہ بڑا حیران کن ہے، اور اس کا ایک نیا روپ آیا ہے جس میں آج پوری دنیا کے اندر ریسیشن شروع ہو گئی ہے. آپ دیکھیں کہ GCC ممالک کی معیشت جو ہے وہ کس طرح نیچے جا رہی ہے. آج نیٹو اس کے ساتھ نہیں کھڑا، آج نیٹو کی جو معیشت ہے وہ نیچے آ گئی، بلکہ پوری دنیا کی معیشتیں گر چکی ہیں، سٹاک مارکیٹ گر رہے ہیں. تو یہ حالات ہو گئے ہیں. تو خود اس بات سے اندازہ لگائیں کہ جو جنگ سٹارٹ کی گئی ہے اس کی قیمت آج کروڑوں اربوں لوگ جو ہے وہ پے کر رہے ہیں. تو اس لا حاصل جنگ کا کیا نتیجہ ہے کہ کیا یہ جو اس سے پہلے حملہ کیا گیا تھا کہ ہم نے ایران کے جو جوہری ہتھیار ہیں وہ تباہ کر دیے گئے. تو اس سے آپ خود اندازہ کریں کہ امریکہ کی جو پالیسیز پہلے، چونکہ آج سوشل میڈیا کا بھی دور ہے، میڈیا کا دور ہے، تو اب جو پالیسیز ہیں وہ چھپتی نہیں ہیں، بلکہ آپ کے جو ایکشنز ہیں وہ بالکل لوگوں کو واضح ہو جاتے ہیں. ایکشن سپیکس لاؤڈر دین ورڈ. محسن نقوی صاحب کی سول اور ملٹری لیڈرشپ ایران سے ملاقات بھی ہو رہی ہے. یقیناً دعا کی جا رہی ہے کہ یہ بریک تھرو ہو جائے، کیونکہ اس بریک تھرو سے دنیا کا معاشی جو اس وقت بحران ہے وہ ختم ہو سکتا ہے، پاکستان کا معاشی بحران ختم ہو سکتا ہے اور دنیا آگے بڑھ سکتی ہے. اس وقت دنیا پھنسی ہوئی ہے، اسرائیل کا جنگی جنون جاری ہے. غزہ ہو، لبنان ہو، دیگر جگہیں ہو، ہر جگہ اسرائیل جنگ پھیلانا چاہتا ہے. اور وہ جنگی جنون ہمیں اس وقت بھی نظر آتا ہے جب فریڈم فلوٹیلا، گلوبل سمٹ فلوٹیلا کے جو شرکا تھے ان کو گرفتار کر کے ان پہ تشدد کیا جاتا ہے. پوری دنیا وہ ویڈیو دیکھتی ہے، تنقید کرتی ہے، پوچھتی ہے کہ کوئی ہے آواز اٹھانے والا. یہ لوگ تو دنیا بھر کے کیونکہ شہری ہیں، اس میں صرف غزہ کے نہیں ہے، فلسطینیوں پہ جب ظلم ہوتا ہے تو کوئی آواز اٹھائے بھی تو فرق نہیں پڑتا ہے. لیکن اللہ کا شکر ہے دنیا کو احساس ہو گیا اس بات کا کہ اب اسرائیل کا مکروہ چہرہ آخر ہے کیا، بے نقاب ہو چکا ہے وہ. لیکن ایٹ دی سیم ٹائم میں آپ کو یہ بھی اپڈیٹ دینا چاہوں گا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی توپوں کا رخ بدل چکا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ جو پہلے ایران کی باتیں کرتے رہتے تھے، ڈیل کی باتیں کرتے رہتے تھے، حملے کی باتیں کرتے رہتے تھے، دھمکیاں دیتے تھے جو کبھی پوری ہوتی نہیں تھی. شیر آیا والی مثال. اب ہر کوئی یہی سمجھتا تھا کہ باتیں ہیں، ایکشن ہوگا نہیں. اب انہوں نے کیوبا کی طرف اپنا رخ